अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल आया नॉलेज फेयर विद मी फातिमा जदून। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे जी बैलेंस ऑफ पावर का कंसेप्ट आईआर के अंदर कि बेसिकली ये क्या है। तो बैलेंस ऑफ पावर जो है बेसिकली ये कंसेप्ट है जिसमें हम देखते हैं कि जो स्टेट्स होती हैं वो एक दूसरे के साथ बैलेंस बना कर रखती हैं ताकि दूसरी स्टेट जो है वो इन्फ्लुएंस ना कर सके किसी एक स्टेट को। अब इसको हम क्या कहते हैं कि जो स्टेट्स हैं वो इक्विलिब्रियम बना के रखती हैं एक दूसरे के दरमियान। इक्विलिब्रियम वो सिचुएशन है जिसमें सब कुछ इक्वल होता है, यानी एक स्टैटिक सी पोजीशन होती है, इक्वल सी पोजीशन होती है, बैलेंस सी पोजीशन होती है जिसमें किसी एक स्टेट का किसी दूसरी स्टेट के ऊपर इन्फ्लुएंस नहीं होता। तो ये जो बैलेंस ऑफ पावर का कंसेप्ट है ये बेसिकली रियलिज्म की जो थ्योरी हमने पढ़ी थी उसका कंसेप्ट है, जिसमें जो केनेथ वाल्ट्ज है और हैंस जे मार्गिन्थो है वो बेसिकली बात करता है जी बैलेंस ऑफ पावर की, कि अगर बैलेंस होगा स्टेट्स के दरमियान पावर का तो जो वार है उसकी जो पॉसिबिलिटी है वो क्या हो जाएगी, निगलेक्ट हो जाएगी हमारी सोसाइटी से। उसके बाद ये जो कंसेप्ट है बैलेंस ऑफ पावर का ये इन्फ्लुएंस हुआ है, या हम इसको कहें कि ये ड्राइव हुआ है जी पावर पॉलिटिक्स, यानी स्टेट्स जो है वो अपनी ज़्यादा से ज़्यादा पावर को अचीव करने की कोशिश करती हैं। तो उस अचीवमेंट ऑफ पावर में वो क्या करती हैं, बैलेंस बनाने की कोशिश करती हैं ताकि वो क्या कर सके, किसी दूसरी स्टेट के इन्फ्लुएंस को वो निगलेक्ट कर सके। ठीक हो गया। इसमें हम देखते हैं जो बैलेंस ऑफ पावर है उसकी डायमेंशंस। तो सबसे पहले जो है वो इसकी 3 डायमेंशंस है, डिस्क्रिप्टिव, एक्सप्लेनेटरी और पर्सपेक्टिव। अच्छा, तो डिस्क्रिप्टिव जो है वो इसके नाम से ही ज़ाहिर हो रहा है कि ये डिस्क्राइब करेगा किसी भी चीज़ को, कि बैलेंस ऑफ पावर का कंसेप्ट यूज़ करके ये क्या करता है जी, डिस्क्राइब करता है, या हम डिस्क्राइब करते हैं कि जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है स्टेट्स के दरमियान किसी भी सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के अंदर, यानी इसमें जो है वो हम डिस्क्राइब करेंगे कि जो स्टेट के दरमियान पावर की डिस्ट्रीब्यूशन है सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के अंदर ही हम उसको डिस्क्राइब करेंगे। जैसा कि कोल्ड वार का एरा है, हम उसमें देखते हैं कि जो यूएस और यूएसएसआर था उन दोनों के दरमियान हमने एक बैलेंस देखा पावर का, ताकि कोई भी दूसरा जो स्टेट है यूएस या यूएसएसआर वो इन्फ्लुएंस ना करे दूसरी स्टेट के ऊपर। ठीक हो गया। उसके बाद हमारे पास आ गया जी एक्सप्लेनेटरी फीचर। इसमें जो है वो एक्सप्लेनेटरी डायमेंशन इसमें हम डिस्कस करते हैं जी, या बैलेंस ऑफ पावर के कंसेप्ट को यूज़ करके एक्सप्लेन किया जाता है जो फीचर्स हैं इंटरनेशनल सिस्टम के उसको। ठीक हो गया। हम जो है वो ये कहते हैं कि जो इंटरनेशनल सिस्टम में बेसिकली जो फीचर्स हैं उनको हम एक्सप्लेन करते हैं। डिस्क्राइब और एक्सप्लेन में ये फ़र्क है कि एक्सप्लेनेटरी में हम वाई का जो क्वेश्चन है उसका आंसर कर रहे होते हैं, और डिस्क्रिप्टिव में हम जो है वो आंसर कर रहे होते हैं जी हाउ थिंग्स हैपन, और वाई थिंग्स हैपन एक्सप्लेनेटरी में हम आंसर कर रहे होते हैं। ठीक हो गया। इसमें जो केनेथ वाल्ट्ज है वो कहता है कि जो इंटरनेशनल रिलेशनशिप है बैलेंस ऑफ पावर और स्टेबिलिटी का इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर, वो क्या करता है जी, स्टेबिलिटी लेकर आता है इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर। यानी इन दोनों के दरमियान क्या है, रिलेशन है बैलेंस ऑफ पावर और स्टेबिलिटी के दरमियान। यानी बैलेंस ऑफ पावर होगा तो इंटरनेशनल सिस्टम के अंदर क्या होगी, स्टेबिलिटी होगी, यानी कोई भी वार नहीं होगी। जो उसने रियलिज्म में बात की थी वही यहाँ पर भी बात करता है। तो जैसे कोल्ड वार का एरा अगेन आ गया, इसमें हमने देखा कि बैलेंस था यूएस और यूएसएसआर के दरमियान। तो क्या था, कोई भी उस तरह फ्रंटियर के ऊपर कोई भी जंग नहीं लड़ी गई थी, जिस तरह दूसरी वर्ल्ड वार 1 में हमने देखा, वर्ल्ड वार 2 में देखा, जहाँ पर बैलेंस नहीं था तो जंगें लड़ी गई। लेकिन कोल्ड वार के एरा में कोई भी जो है वो कन्फ्रंटेशन नहीं हुई थी, क्योंकि क्या था, बैलेंस था दोनों स्टेट्स के दरमियान। उसके बाद तीसरी डायमेंशन आ गई पर्सपेक्टिव। इसमें जो है वो ये कंसेप्ट बेसिकली यूज़ किया जाता है कि जो फॉरेन पॉलिसी के अंदर यूज एज अ गाइड टू फॉरेन पॉलिसी ऑफ अ स्टेट, यानी फॉरेन पॉलिसी के अंदर गाइड के तौर पर यूज़ किया जाता है कि स्टेट की फॉरेन पॉलिसी रिगार्डिंग टू द बैलेंस ऑफ पावर या पावर वो क्या होनी चाहिए। ठीक हो गया। इसमें जो है वो यानी जो स्टेट्स होती हैं वो अपनी पावर को ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमाइज़ करती हैं ताकि वो डिटेर कर सके, रोक सके दूसरी स्टेट के थ्रेट को जो कि उनको हर वक्त लगा रहता है। जिसमें इसमें हम सिक्योरिटी डायलेमा का भी कंसेप्ट देख लेते हैं कि जो सिक्योरिटी डायलेमा है कि एक स्टेट जो है वो अपनी पावर को इसलिए इंक्रीज़ करती है कि उसको लग रहा होता है कि दूसरी स्टेट उसको इन्फ्लुएंस ना कर दे। इसकी हम बेस्ट एग्जांपल इंडिया और पाकिस्तान की दे सकते हैं। जैसे कि इंडिया ने जो है वो अपने जो न्यूक्लियर वेपन्स थे उसने टेस्ट किए थे 1998 में।
تو پاکستان نے ایز اے رزلٹ اب یہاں پر پاور جو کنسیپٹ تھا وہ شفٹ ہو گیا انڈیا کی طرف. تو اس پاور کو بیلنس کرنے کے لیے پاکستان نے 1999 میں نیوکلیئر جو ویپن ہے اس کا ٹیسٹ کیا تھا تاکہ بیلنس کریٹ ہو سکے دونوں اسٹیٹس کے درمیان اور انڈیا کا جو پاور ہے وہ پاکستان سے زیادہ نہ ہو. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد کی تھنکرز اس کنسیپٹ میں جن کی ہم بات کریں تو وہ ہے جی کینتھ والٹز، جن کے بارے میں ہم نے بات کی، جنہوں نے کیا کہا کہ ریلیشن ہے بیلنس آف پاور اور اسٹیبلٹی کے درمیان. یعنی بیلنس آف پاور اگر انٹرنیشنل سسٹم کے اندر ہوگا تو کیا ہوگا جی کہ اسٹیبلٹی ہی رہے گی انٹرنیشنل سسٹم کے اندر. ہینس جے مرگنتھو ایک اور اس کے کی تھنکر ہیں جنہوں نے اپنی بک پالیٹکس امنگ نیشن میں بات کی جی بیلنس آف پاور کی. تو بیلنس آف پاور میں انہوں نے یہ بتایا کہ بیلنس ہوگا تو وار کیا ہوگی، نہیں ہوگی. ان دونوں کا بیسیکلی یہی ماننا ہے. اب بیلنس آف پاور کا جو کنسیپٹ ہے یہ شفٹ ہو گیا 20th سینچری سے 21st سینچری کی طرف کہ پہلے کیا ہوتا تھا کہ بیلنس ہوتا تھا ملٹری میں. اب جو ہے وہ اسٹیٹس بیلنس بنا کر رکھتی ہیں اکانومی میں کہ کسی دوسری اسٹیٹ کی اگر اکانومی جو ہے وہ اسٹرانگ ہوگی تو ایک اسٹیٹ کوشش کرتی ہے کہ اس کی اکانومی بھی اسٹرانگ ہو تاکہ دوسرے کا انفلوئنس نہ ہو سکے انٹرنیشنل سسٹم کے اندر. اور ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ میں بھی بیلنس آ گیا ہے. تو یہ ہم دیکھ سکتے ہیں شفٹ ہوا ہے بیلنس آف پاور کے کنسیپٹ کے اندر 20 سے 21st سینچری کے اندر. اب اس کا جو کاؤنٹر آرگومنٹ ہے بیلنس آف پاور کا وہ کیا ہے جی لبرلزم. لبرلزم بیسیکلی کیا کہتا ہے کہ جو ریئلزم نے بات کی کہ بیلنس ہوگا انٹرنیشنل سسٹم کے اندر تو وار نہیں ہوگی، تو لبرلزم یہ کہتا ہے کہ بھائی نہیں، اگر بیلنس ہوگا اسٹیٹس کے درمیان تو کبھی نہ کبھی تو یہ بیلنس ختم ہوگا، کبھی نہ کبھی تو وار ہوگی. اس لیے اسٹیٹس کو کیا کرنا چاہیے کہ آپس میں کوآپریٹ کرنا چاہیے، انسٹیٹیوشنز بنانے چاہیے کوآپریشن کے لیے. ٹھیک ہو گیا. اب اگر ہم پاور کی ٹائپس دیکھیں انٹرنیشنل سسٹم کے اندر تو بیسیکلی 3 ٹائپس ہیں، یونی پولر، بائی پولر اور ملٹی پولر. انٹرنیشنل سسٹم کے اندر یونی پولر ورلڈ آرڈر وہ ہوتا ہے جہاں پر صرف اور صرف ایک ہی جو ہے وہ پاور ہوتی ہے انٹرنیشنل سسٹم کے اندر، جیسے کہ ہم کولڈ وار ایرا کے بعد دیکھتے ہیں جہاں پر صرف اور صرف یو ایس کی مناپلی تھی اور وہی ایک سپر پاور تھا انٹرنیشنل سسٹم کے اندر. بائی پولر ورلڈ آرڈر بیسیکلی وہ ہوتا ہے جہاں پر 2 سپر پاورز ہوتی ہیں، جیسے کہ ہم نے کولڈ وار ایرا کے دوران دیکھا کہ 2 سپر پاورز تھی، یو ایس اور یو ایس ایس آر، ان دونوں نے پاور کو بیلنس کیا ہوا تھا. وہ کیا تھا جی بائی پولر ورلڈ آرڈر. ملٹی پولر ورلڈ آرڈر کی اگر ہم بات کریں تو ملٹی پولر ورلڈ آرڈر بیسیکلی وہ ہے جس میں ملٹیپل گریٹ پاورز ہوتی ہیں یا سپر پاورز ہوتی ہیں، جیسے کہ ورلڈ وار 1 سے پہلے تھی ملٹی پولر، اور ابھی جو ہے وہ ایمرجنگ ہمارا جو ورلڈ آرڈر ہے یونی پولر سے وہ ملٹی پولر کی طرف جا رہا ہے. اب اگر ہم اس سارے کے اوپر کرٹیسزم کی بات کریں تو اس کو کرٹیسائز کیا گیا ہے کہ کمپٹیشن ہوتا ہے بیلنس آف پاور کی وجہ سے، سیکورٹی ڈائلما کی وجہ سے اسٹیٹس کے درمیان امینس کمپٹیشن ہوتا ہے، جس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے جی آرمز ریسز ہوتی ہیں اور آرمز جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ وہ بناتی ہیں اسٹیٹس. اس طرح کیا ہوتا ہے کہ اور وہ جو آرمز بناتی ہیں کہیں نہ کہیں وہ استعمال تو ہوتی ہیں، تو اس وجہ سے بہت زیادہ وہ سوسائٹی کے اوپر نیگیٹو امپیکٹ لے کر آتی ہے. تو یہ تھا جی آج کا ہمارا لیکچر. آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.